टाउन शिप से वापसी पर रात नानी मेरे कमरे में आए। वो मेरे जख्मों पर मरहम लगाना चाहती थीं। अब नानी को कोई बताए जख्म तो पहले ही एक अप्सरा ने भर दिए थे। महरोज बेटा, मैंने तुम्हारी खाला को बहुत समझाया था कि महरोज बड़ा अच्छा लड़का है। वो भी किया करती तलत और सानिया को वो लड़का बहुत पसंद था। नानी की ये बात सुन कर मुझे 440 वोल्ट का करंट लगा। सानिया को? हाँ, तलत के कजिन का बेटा है, प्रॉपर्टी डीलर है। सानिया इसे पसंद भी करती थी। सानिया को कुछ कहना ही नहीं पड़ा। तलत ने सानिया से पूछा, उसने फौरन ही अपनी रजामंदी जाहिर कर दी। किसी को मोहब्बत बन मांगे ही मिल जाती है और कोई मांग कर भी खाली हाथ ही रहता है। मैंने बड़े शायराना अंदाज में नानी से कहा था। इस दावर में मोबाइल आम नहीं था, अलबत्ता के नंबर का सहारा जरूर था, जो बिस्मा के घर में पहले से मौजूद था। मुझे ये सहूलत भी मुयस्सर नहीं थी। तायाजी और नबील के घर पर टेलीफोन तो था, मगर लकड़ी के बॉक्स में बंद, जिस पर एक तालू हमेशा पड़ा रहता। नबील के घर जो टेलीफोन था, इस फोन की चाबी नबील के अबू के खीसे में होती थी। ताया के घर जो फोन था, उसकी चाबी ताई के परांदे के साथ बंधी होती। वहां से फोन करना ऐसे ही था जैसे कि भूखे शेर के मुंह से गोश्त निकाल कर लाना हो, इसलिए मजबूरना ही से कॉल करनी पड़ती। पीसीओ वाले भी बड़े जालिम थे, आशिकों से तो डबल पैसे लेते। एक तो कान लगाकर आशिकों की बातें सुनती और धीमा धीमा मुस्कुराते रहते। पैसों की बात आती तो फौरन ही आंखें माथे पर सजा लेते। पीसीओ से बिस्मा को फोन करके मेरा बाल बाल कर्जे में डूब गया था। नबील और आरफा से कई हजार रुपए में कर्ज ले चुका था। इन दोनों से अलिफा दियार लेता और सदे की राह पकड़ता। पहले मासी फोन अलिफाटयती में कोई जवाब न देता। मासी जानते बूझते हुए भी घनी बन जाती और जोर से रॉन्ग नंबर का नारा लगा देती। ये बिस्मा के लिए सिग्नल होता। मासी के घर में बहू भी थी, जिससे मासी मोहतात रहती थीं। मासी और नानी को मेरी और बिस्मा की परऊन चढ़ती हुई मोहब्बत की पूरी खबर थी। मासी भी चाहती थीं कि मेरा और बिस्मा का रिश्ता हो जाए। मैं बिस्मा को देखने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देता था, फिर भी आंखों की प्यास नहीं बुझती थी। कई बार तो मैं गवालमंडी से साइकिल पर सवेरे ही सवेरे टाउनशिप कॉलेज रोड पर वाक़े बिस्मा के कॉलेज के बाहर इससे मिलने के लिए गया। मुलाकात तो ना हो पाती, सिर्फ इसे देख ही पाता। बिस्मा के ताया की बेटी सुंदस और उसके महल्ले की 2 लड़कियां उसके साथ पढ़ती थीं, जो सब मुझे अच्छी तरह से जानती थीं। 6 आंखों से बचते बचाते में और बिस्मा सिर्फ आंखें 4 ही कर सकते थे। वो जैसे ही हो जाती मैं अपनी साइकिल पकड़ता और रेलवे रोड पर वाक़े अपने टेक्निकल कॉलेज की तरफ गोली की रफ्तार से लूटता। बिस्मा से आंखें 4 करने के चक्कर में मेरी तालीम रफू चक्कर हो रही थी। अक्सर मुझे लेट होने की वजह से क्लास में दाखिले से रोक दिया जाता। अल्लाह भला करे बिस्मा के ताया की बेटी सुंदस का, जिसने मेरी तालीम का हर्ज नहीं होने दिया और ये बात जाके मासी आसिया के कान में डाल दी। अगले दिन जैसे ही मैंने मासी के घर फोन किया, मासी ने कॉल रिसीव की। हेलो। मासी की आवाज सुनकर भी मैं खामोश ही रहा। मासी की दूसरी तरफ से सरगोशी के अंदाज में दोबारा आवाज आई, महरोज बेटा, तुम बिस्मा के कॉलेज मत आया करो। मासी ने सिर्फ इतना ही कहा और फुट से फोन बंद कर दिया। मासी की बात मेरे लिए हुक्म से बढ़कर थी। क्यों ना होती, एक तो वो मासी थीं और दूसरी बिस्मा की माँ। मैंने बिस्मा के कॉलेज जाना बंद कर दिया। फिर एक दिन मासी ने फोन पर दूसरा फरमान भी साना दिया कि आइंदा सिर्फ तुम इतवार वाले दिन सुबह 9 से 12 के दरमियान ही बिस्मा को कॉल कर सकते हो। मैंने दिल पर पत्थर रख के मासी का यह हुक्म भी मान लिया। बिस्मा से मुलाकात के लिए न जाने मुझे क्या क्या पापड़ बेलने पड़ते। किसी की शादी का कार्ड, कोई सामान, किसी को टाउनशिप ले जाना हो। महरोज साहिब 24/7 हर वक्त मुयस्सर थे। जिन दिनों मेरा बिस्मा से आंख मटका चल रहा था, उसी दौरान एक दिन मैं छत पर अपने कबूतरों को दाना डाल रहा था। लो मिठाई खाओ। मैं पलटा, नबील मेरे पीछे खड़ा था, इसके हाथ में मिठाई की प्लेट थी। तुम आज दुकान पर नहीं गए? मैंने बर्फी की एक डली प्लेट में से अलिफाटेती हुए पूछा।
آج آلی کی منگنی تھی؟ اچھا، کہاں کی ہے؟ گجراوالا میں۔ لڑکے کی دودھ دہی کی دکان ہے۔ بھابھی صغر اور خلیل بھائی آئے تھے منگنی پر۔ میں نے پوچھا۔ نبیل نے جواب دیا۔ ابواجی نے منایا تھا، میں ان کے خاندانی اختلاف سے واقف تھا، اس لیے مزید بات نہیں کی۔ خلیل بھائی اپنے سالے ظفروں سے آلی کا رشتہ کروانا چاہتے تھے، جس کے حق میں نبیل نہیں تھا۔ ہم دونوں ہی مٹھائی کھاتے ہوئے کچھ سوچنے لگے۔ تم نے لڑکے کے بارے میں نہیں پوچھا؟ میں مٹھائی کھاتے ہوئے چونک پڑا۔ تم نے رشتہ کیا ہے تو اچھا ہی ہوگا۔ آلی کو گجروں کے گھر نہیں پیدا ہونا چاہیے تھا۔ نبیل کی بات سوان کر میں مسکرایا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتا میں نے دیکھا ایک پلیٹ آلی بھی الفاٹئی ہوئے چھت پر آئی اور آتے ہی نبیل کو پیغام دے دیا۔ ابواجی بلا رہے ہیں بھائی۔ نبیل جلدی سے نیچے چلا گیا۔ مبارک ہو آلی۔ مبارک کس بات کی؟ آلی نے تلخی سے پوچھا۔ تمہاری منگنی ہوئی ہے۔ شادی نہیں ہوگی جی۔ آلی نے شکایتی نظروں سے مجھے دیکھا اور یہ بول کر ہمارے گھر کی سیڑھیاں آتر گئی۔ آلی دکھنے میں حسین تھی۔ وہ ہمیشہ بڑی سی چادر میں لپٹی رہتی۔ میٹرک تک وہ ہمیشہ کلاس میں فرسٹ ہی آئی، مگر اس نے کالج میں ایڈمیشن نہیں لیا۔ نہ میں نے کبھی نبیل سے پوچھا، نہ ہی اس نے بتایا۔ آلی کو میں نے کبھی بھی ننگے سر نہیں دیکھا تھا۔ میرا ماننا ہے پردہ عورت کی خوبصورتی کو چھپاتا نہیں ہے بلکہ بڑھاتا ہے۔ عورت جس قدر کپڑوں میں لپٹی ہوگی وہ اس قدر ہی پر کشش نظر آئے گی۔ ایسا ہی کچھ معاملہ آلی کے ساتھ بھی تھا۔ وہ اپنے خیالوں میں کھوئی رہتی یا پھر گھر کے کاموں میں مصروف، ایک دم شانت گمسم اس دن میں اس کا جواب سوان کر حیران رہ گیا تھا۔ میں کچھ دیر آلی کے جملے پر غور کرتا رہا، پھر دینے والی پلیٹ الفاٹے کر کبوتروں کو دانہ ڈالنے لگا۔ عائشہ، تم بھی مہروز کی منگنی کر دو۔ میں نے یہ سانا تو میرے دل نے پیادکنا شروع کر دیا۔ ماں جی، کہاں کر دوں منگنی؟ امو نے نانی کی بات کو ہلکے میں لیا تھا۔ نانی نے میری طرف دیکھا اور پوچھنے لگیں، مہروز، بسما سے کر دیں تمہاری منگنی؟ اس سے پہلے میں کچھ کہتا امی جلدی سے بول پڑی، امو جی، بھائی رشید کے سامنے مت کہہ دیجیے گا۔ باجی جو کبھی کبھی ہم سے مل لیتی ہیں، رشید بھائی اس پر بھی پابندی لگا دیں گے۔ جانتی ہوں رشید کو بھی اور اس کے باپ کو بھی۔ وہ کون ہوتا ہے پابندی لگانے والا؟ تم اپنی بات کرو۔ تمہیں لڑکی پسند ہے یا نہیں؟ نانی کی بات ختم ہوئی، امی نے سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھا۔ آپ کی مرضی، میں نے انجان بنتے ہوئے خشک سے انداز میں کہا تھا۔ ماں جی، میں مہروز کے ابو سے پوچھ لوں؟ امی نے نانی کو ٹالنے کی کوشش کی۔ میں پوچھ چاکی ہوں، اسے کوئی اعتراض نہیں ہے، نانی نے فٹ سے کہہ دیا۔ امی نے حیرت سے نانی کی طرف دیکھا۔ آخر وہ میری ماں کی ماں تھیں۔ کہا نہ پوچھ چکی ہوں۔ امو نہ جانے کیا کہنا چاہتی تھیں مگر نانی کو کہہ نہ سکیں۔ نانی پھر میری طرف متوجہ ہو کر کہنے لگیں، مہروز تم نبیل سے موٹر سائیکل لے آؤ اور آج ہی مجھے ٹاؤن شپ چھوڑ آؤ۔ جیسے ہی کوئی مناسب وقت ملے گا میں رشید اور آسیہ سے بات کرتی ہوں۔ میں پوری تیاری کے ساتھ نانی کو لے کر ٹاؤن شپ پہنچا۔ خالو رشید طبیعت کی ناسازی کی وجہ سے گھر پر ہی تھے۔ خالو کی طبیعت تو کچھ بہتر ہو چکی تھی، ان کو گھر پر دیکھ کر میری طبیعت ضرور خراب ہو گئی۔ ایک لمحے کے لیے بھی خالو نے مجھے اپنی نظروں سے الفاوجیل ہونے نہیں دیا۔ میں تو صرف بسما کے ہاتھ اور پاؤں ہی دیکھ سکا۔ خالو کی موجودگی میں بسما کے گھر راکنا فضول تھا۔ اس سے پہلے کہ خالو مجھے خود واپس جانے کے لیے کہتے، میں نے عزت سے الفاٹینا ہی بہتر سمجھا۔